बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 14 का आगाज होता है आयत नंबर 13 से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, नहनु हम, नकुस्सु। नकुस्सु, कोई बताएगा ये लफ्ज क्या है? नकुस्सु। हम नक्ससु कसरत से है। जी, हाँ। बोले। मैम, नकुस्सु हम बयान करते हैं, कसस हम्म। कसस से। जी जी, ये लफ्ज क्या होगा? मैं मुजाफ है। मैं हससा नहीं, यकुस्सू होगा। नक्ससु का मैम, नक्ससु होगा, नक्ससु। नक नक्ससु। नक हाँ, तो अम, अगली पेश नहीं नहीं, मुतहर्रिक की पेश नकस्सु। फिर देखें। नक्ससु। नक्सुसु होगा या नक्ससु होगा? ख्याल से नक्ससु होगा शायद। नक्सस तो ये इस पर स्वाद, इस पर पेश कहाँ से आई? अब जो हाँ पर। अगला या पहला साकिन होगा वो पिछली आखिरी मुतहर्रिक की पेश देके भाई, उससे ये दोनों जो है ये इदगाम। पेश जो है नक्सुसु नहीं है, हाँ जी। नक्सुसु है बच्चों। कससा नक्सुसु। ठीक है। नहनु हम, नक्सुसु, सॉरी, नकुस्सु। नकुस्सु हम बयान करते हैं, अलई का आप पर, नबाअहुम खबर उनकी, बिलहक की साथ हक के, इन्नहुम बेशक वो, फित्यतुन चंद नौजवान थे। चंद, यहाँ पे चंद का तर्जुमा क्यों किया गया है? कुछ नौजवान नकरा थे। जो है, इसमें हम्म। नकरा है, नकरा इसमें जो नकरा है। है। आमनु, जो ईमान लाए, बिरब्बिहिम अपने रब पर, वजिदनाहुम और ज्यादा कर दिया ना हमने हम उन्हें, हुदन हदायत में, वरबतना और मजबूत कर दिया ना हमने, वरबतना और मजबूत कर दिया हमने, अला कुलूबिहिम उनके दिलों को, इज़ क़ामू जब वो खड़े हुए, फ़क़ालू तो उन्होंने कहा, रब्बुना, रब्बुना हमारा, हमारा रब, रब्बुस समावाति वल अर्दी आसमानों का और जमीन का रब है, लन नदऊ, लन हरगिज नहीं, नदऊ हम पुकारेंगे, मिन दूनिही उसके सिवा, इलाहन किसी इलाह को, लक़द अलबत्ता तहकीक, कुलना कहा, कहा हमने, इदन तब, शतता बात नाइंसाफी की, हाउलाई ये है, कौमुना कौम हमारी, इत्तखदू उन्होंने बना लिए, मिन दूनिही उसके सिवा, आलिहतन कई इलाह, लौला क्यों नहीं, यातूना वो लाए, अलैहिम इन पर भी, सुल्तानिन कोई दलील, बैयिन वाजे, यानी वाजे दलील वो क्यों नहीं लाए। फमन, फमन तो कौन, अज़लमु बड़ा जालिम है, मिम्मन उससे जो, इफ्तरा घर ले, अल्लाह अल्लाह ताला पर, कज़िबा झूठ कर ले, वाइज़े अतज़लतुमूहुम, वाइज़े अतज़लतुमूहुम, ये लफ्ज जो है कौन से बाब से है? ए तज़लतुमूहुम। इफ्तिहाल। जी, बारिकल्लाह फीक, वेरी नाइस। ये बाब इफ्तिआल से है ये। इसका रूट वर्ड क्या होगा? हम अजल था, आइन जा और लाम, बीच में एक ता बारिकल्लाह, जायद। वेरी गुड, शाबाश। इतजलतुमुहुम, इसमें फेल फाइल मफूल अलग कीजिएगा। मैम फेल तजल हुआ, हम्म। और तुमू जो है वो फाइल है, और हम मफूल। बारिकल्लाह फिक, वेरी गुड जी, शाबाश। वमा याबुदूना और जिनकी, याबुदूना वो इबादत कर रहे हैं, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह ताला के, फ फअवू, फअवू तो पनाह लो, फअवू तो पनाह लो। फअवू जो है ये लफ्ज जो है ये, इसके अंदर कवानीन लगे हैं, ठीक है। फअवू जो है ये दर हकीकत, अगर ये लफ्ज अगर मैं आपको बताऊं तो पता नहीं आप परेशान नहीं ना हो जाए। हम्म। ये लफ्ज जो था ये इव्यू था, इव्यू। इसके अंदर कवानीन लगे हैं जिसकी वजह से ये लफ्ज फअवू बना। इव्यू लफ्ज था दर हकीकत ये, फअवू। फअवू तो पनाह लो, इलल कहफी तरफ गार के, यांशुर लकुम वो फिल, यांशुर लकुम वो फैला देगा, लकुम तुम्हारे लिए, रब्बुकुम रब तुम्हारा, मिर रहमती ही अपनी रहमत में से, वयुहय्यि लना वयुहय्यि लकुम और वो मुहैया करेगा, लकुम वो मुहैया करेगा, लकुम तुम्हारे लिए, मिन अमरिकुम तुम्हारे मामले में,
مرفقہ سہولت آسانی، وترشمسا اور آپ دیکھتے ہیں الشمس سورج کو، اذا جب طلعت جب وہ طلوع ہوتا ہے، تا تزا تزا تزاورو سوری تزاورو وہ کنارہ کر جاتا ہے، عن کہفہم عن سے کہفہم اس کی ان کی غار سے، ذات الیمینی دائیں جانب، و اذا اور جب غربت اور جب وہ غروب ہوتا ہے، غربت کون سا باب ہے؟ غربا، غربا. باب دعا ناصرہ یہ دوسری. ضربة ہوں باب ضاد ہے ناصرہ ضرب یہاں. یضرب غرب غرب یغرب، یغرب ہوں یغرب جی جی. ضربا یضرب، غربا یغرب نہیں نہیں میم، باب نہیں نون، نہیں نہیں باب نون نون ہے. کا غرب نصر یغرب. ینصر اور غربا یغربو. ٹھیک ہے. غربت غربت فغروب ہوتا ہے، تقریدہم وہ کترا جاتا ہے، تقریدہم. تقریدہم کون سا باب ہے؟ تقریدہم تقریدہم. سمع غرب سامعہ یقرب. یسمعون. سمع يسمع نہیں یہ مضارع ہے دیکھیں، نہیں اسلامی میم عین کلمے پر زیر ہے، آئن کلمہ پر ضرب زیر ہے. یضرب. خرج يس یغرب جی. ضرب یضرب. تقریدوہم وہ کترا جاتا ہے، ہم ان سے، ذات الشمالی بائیں جانب، ہم اور وہ فی فجوتن ایک کھلی جگہ میں تھے، منہ اس کی یعنی کہ کس کی، اس غار کی کھلی جگہ پر تھے. ذالکا یہ، من آیات اللہ نشانیوں میں سے ہے، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے، من جسے یہد اللہ ہدایت دے، اللہ تعالیٰ، من یہد اللہ جسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے، فہوا پس وہ المحتد تو وہ ہدایت پانے والا ہے. تو وہ کون ہے؟ وہ ہدایت پانے والا ہے. وَمَن یضلل اور جسے یضلل گمراہ کر دے، فلن تو نہیں تو فلن تو ہرگز نہیں، تاجدہ آپ پائیں گے، لہو اس کے لیے، ولین کوئی دوست، مرشدہ رہنمائی کرنے والا. مرشدہ کا روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ راشدا رشدا رشد راشدہ. اچھا یہ جو ہے یہ کیا ہے مرشدہ؟ اسم الفاعل اسم الفاعل ہے. آپ معلوم کر سکتے ہیں؟ رشدا رشدا باب نون ہوگا میم، راشد اگر. قابلون نہیں ہے یہ، اسم الفاعل بنا ہے. یہ کس کا؟ باب فعال سے اسم الفاعل بنا ہے. ہاں جی، باب فاصل مفعول. جی جی مفعول. مرشدہ. کیسے آپ بابون کہہ رہے ہیں؟ اس کے میم، اس کے پیچھے نہیں میم نہیں لگا ہوا میم، وہ نصر تو ہاں جی یرشد سوری، جی جی میم، ہے. یہ باب میم فعال نصر ہے، یرشد فلاسطین مجید. ایک منٹ ٹھہر جائے نا، کس نے بھی بولا تھا باب؟ کون سا بولا تھا کسی نے؟ میں نے بولا تھا، غلط بولا تھا. یہ جو باب فعال سلاسی ہے. سلاسی مجرد جو ہیں، مجھے ایک بات بتائیے گا، سلاسی مجرد جو ہوتے ہیں ان کے اسم الفاعل کیسے بنتے ہیں؟ اب وہ بیچ فا... بیچ 8 والے چپ کر جائیں، بیچ 9 والے آپ بتائیے. جی بیچ 9. میڈم جو ثلاثی مجرد کے بنتے ہیں وہ فاعلون اور مفعولون کے وزن پر. جی ہاں، تو یہ تو آپ کا فائل بن ہی نہیں سکتا اسم الفاعل باب سلاسی جی مجرد میں سے، یہ سلاسی مزید کا ہے. ٹھیک ہے جی. میڈم یہ پیش ہے تو باب فعال ہے. جی ہاں. بارک اللہ فیک. الحمدللہ.